शहबाज स्पीड का IMF की शराइत पर अमल दरामद तेज। पेट्रोल पर 5 रुपए फी लीटर लेवी टैक्स आयद, आवाम रिलीफ से महरूम। वजीर खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान कर दिया। डीजल की कीमत में 7.5 रुपए इजाफा, पेट्रोल की कीमत बरकरार। इसहाक डार कहते हैं ओगरा ने कीमतें कम से कम रखने की सिफारिश की थी, जिस पर वजीर आजम से मुशावरत के बाद फैसला किया गया। मुद्दत पूरी होने पर हुकूमत छोड़ देंगे। वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने ऐलान कर दिया। कहा इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन का काम है। IMF से कर्ज मजबूरी में लेना पड़ा। पाकिस्तान डिफॉल्ट होने से बच गया, ताहम मुल्क में महंगाई कम नहीं होगी। 9 मई को पाकिस्तान को तबाह करने की साजिश की गई। कशकोल तोड़ने के दावेदारों की IMF मुआहदे पर 2 घंटे से भी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सवालों के वाज़े जवाब भी नहीं दिए। हर चीज़ का मलबा गुज़िश्ता हुकूमत पर डाल दिया। सहाफ़ियों की आज़ादी के सवाल पर भी पिछला दौर ही याद करते रहे। इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड का सवाल हुआ तो गुस्सा कर गए। IMF के कर्जों के हुसूल पर धमाल डालने वालों को शर्मिंदा होना चाहिए। कर्ज गरीब ने अदा करना है। साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद का ट्वीट। कहा गरीब के गले मजीद 300 अरब के टैक्स का तोक डाल दिया गया। आज शाही खानदान ने सदर के दस्तखत के बगैर ही अपने 2400 अरब के नैब केसेस खत्म करा लिए। कौम जिनसे नफरत करती है उन्हें ताकत का सरचश्मा बना दिया गया। हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं, नफरतें बढ़ती जा रही हैं। जिन जेलों में हुक्मरानों को होना चाहिए था, उन जेलों में बेगुनाह अवाम है। PTI की IMF के साथ 9 माह के स्टैंड बाय मुआहदे पर कड़ी तनकीद। हम्माद अजहर ने अपने ट्वीट में लिखा, कड़ी शराइत तस्लीम की गई। ये मुआहदा इलेक्शन तक पाकिस्तान की मईशत को दिवालिया होने से रोक सकता है। माशी चैलेंजेस कम ना होंगे। नई मुंतखब हुकूमत को आते के साथ ही IMF के साथ फिर बैठना होगा। PDM से 14 माह में मामलात नहीं संभले। मुआहदे की कीमत अवाम मजीद महंगाई की सूरत में अदा करेंगे। फर्रुख हबीब ने ट्वीट में लिखा, हुक्मरान बिजली और गैस मजीद महंगी होने पर खुशियां मना रहे हैं। मुल्क भर में ईद उल अज़हा के तीसरे रोज़ भी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी जारी। गोश्त की तकसीम का सिलसिला भी जारी। कसाईयों की आज भी डिमांड बरकरार। कराची में सफाई सुथराई इंतजामिया के लिए चैलेंज बन गई। जगह जगह आलाइशों के ढेर, इलाका मकीनों का जीना मुहाल। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां। कल के मेज़बान ससुराली आज बनेंगे मेहमान। मज़े मज़े के खानों से सजेंगे दस्तरखान। गपशप भी होगी, स्वीट डिशेस का दौर भी खूब चलेगा। ईद का तीसरा दिन, बच्चे आज भी मौज मस्तियां करने को तैयार। तफरीही मकामात में रश, साहिल समंदर पर भी मेला लग गया। आखिरी छुट्टी यादगार बनाई जा रही है। सीख कबाब, मटन कढ़ाई या फिर दीगर मज़े मज़े के पकवान। अवाम खाबों के साथ साथ अपनी सेहत पर भी दें ध्यान। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक कुर्बानी का गोश्त फौरी ना पकाएं। एक फर्द को दिन के 24 घंटों में सिर्फ आधे से 1 पाव गोश्त ही खाना चाहिए। ज्यादा गोश्त खाने से मसाइल जन्म ले सकते हैं। बड़ी ईद पर आवाम के लिए बड़ा रिलीफ। LPG की कीमतों में 19 रुपए 45 पैसे फी किलो तक कमी का ऐलान। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से कर दिया गया। ओगरा ने LPG की कीमतों में कमी का एलामिया जारी कर दिया। सार्फिन के लिए 11.8 किलोग्राम के LPG सिलेंडर की कीमत 2321 रुपए 67 पैसे से कम होकर अब 2092 रुपए फी किलो कर दी गई। कराची के इलाके नॉर्थ नाज़िमाबाद में मुबैना गैस लीकेज धमाका, मकान तबाह, चौकीदार जाम बहक हो गया। लाश अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल। मकान में कंप्यूटर सामान का दफ्तर कायम था। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने नरेंद्र मोदी की दावत कबूल कर ली। वजीर आजम शंघाई ताउन तंजीम इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास 4 जुलाई को वीडियो लिंक पर मुनक्किद होगा। इजलास में अहम आलमी और इलाकाई मसाइल पर गौर होगा। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो आज 4 रोज़ा दौरे पर जापान रवाना होंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वजीर खारजा का ये दौरा जापानी हुकूमत की दावत पर हो रहा है। बिलावल भुट्टो 1 से 4 जुलाई तक दौरे के दौरान जापानी क़यादत और पाकिस्तानी कम्यूनिटी से मुलाकातें करेंगे। मुल्क भर में शदीद गर्मी के बावजूद बिजली और गैस की बदतरीन लोड शेडिंग जारी। कराची में बिजली की बंदिश ने गर्मी में आवाम को बेहाल कर दिया। गैस लोड शेडिंग के बाइस लोग खाना बनाने से भी महरूम। कराची के मुतादिद इलाकों में गैस मुकम्मल गायब। पेशावर में तवील लोड शेडिंग, अवाम की जिंदगी अजीरन। शहरियों का पारा हाई। 4 सद्दा रोड एहतिजाजन बंद कर दी। मुजाहिरीन की पेस्को और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। मुल्क में शदीद गर्म मौसम क़यामत ढाने लगा। सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के कई इलाकों में दर्जे हरारत 45 को क्रॉस कर गया। पंजाब के कई शहरों में अब्र रहमत भी बरस पड़ा। गुजरावाला, नारोवाल, गुजरात, साहिवाल, कमालिया और बोरेवाला में बारिश। कोलू, जोब, लसबेला और बारखान में चंद मकामात पर तेज बारिश का इम्कान।
لاڑکانہ میں گزشتہ شب آندھی اور بارش کے بعد متاثر ہونے والا بجلی کا نظام 17 گھنٹوں بعد بھی بحال نہ کیا جا سکا۔ سیپکو کے 40 سے زائد فیڈرز تاحال بند ہیں۔ کمبر، شہداد کوٹ اور جیکب آباد کے علاقوں میں بھی بجلی بند، عوام کو شدید مشکلات کا سامنا۔ حافظ آباد کا 20 سالہ نوجوان عبداللہ عرفان 8 ماہ سے لاپتہ، یورپ جانے کے لیے لیبیا گیا تھا۔ ایجنٹ نے 22 لاکھ روپے وصول کیے۔ متاثرہ والدین کو لیبیا میں پاکستان سفارت خانے سے بھی کوئی مدد نہ ملی۔ والدین بیٹے کی یاد میں ہلکان۔ دشمنوں پر زمین تنگ، سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان اور ٹانک میں کامیاب آپریشن، 6 دہشت گرد جہنم واصل۔ منزئی میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں میں جھڑپ، فائرنگ کے شدید تبادلے میں 3 دہشت گرد مارے گئے۔ ہلاک دہشت گردوں سے ہتھیار اور گولیاں برآمد۔ دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کے خلاف کارروائیوں میں ملوث تھے۔ ISPR کے مطابق مقامی لوگوں نے دہشت گردی کے خلاف آپریشن کو سراہا اور دہشت گردی کے خلاف تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاک فوج کے جوان وطن عزیز کے دفاع کے لیے پرعزم، عید کے دنوں میں بھی سرحدوں کی نگہبانی پر مامور۔ کہا دفاع وطن کے لیے دشمنوں کے سامنے سینہ سپر ہیں، کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ رینجرز کے جوان بھی عید گھروں سے دور منا رہے ہیں۔ چمن جیل سے خطرناک قیدی فرار ہونے پر DPO چمن کا ایکشن، جیل پر تعینات 3 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا۔ جیل پر نیا عملہ تعینات، جیل سے گزشتہ روز 17 قیدی فرار ہوئے۔ نوشہرہ فیروز میں مورو کے قریب 2 میل کے مقام پر مسافر کوچ اور کار میں تصادم، ایک ہی خاندان کے 8 افراد جاں بحق ہو گئے۔ حادثے میں 20 سے زائد افراد زخمی بھی ہوئے۔ راولپنڈی میں تیز رفتار کار کی 3 موٹر سائیکلوں کو ٹکر، ایک خاتون جاں بحق، 5 افراد شدید زخمی۔ واقعہ اڈیالہ روڈ پر رات گئے پیش آیا۔ کار سوار ایک بائک والے کو ہٹ کر کے بھاگا اور آگے جا کر 2 موٹر سائیکلوں کو مزید کچل ڈالا۔ ملزم تلسا چوک پر ٹریلر سے بھی ٹکرا گیا اور پکڑا گیا۔ میلسی کے نواحی علاقے ماہی بلوچ میں نوجوان قتل کر دیا گیا۔ اہل علاقہ نے نوجوان کو خاتون سے ملنے کی کوشش کے شبے میں تشدد کر کے مار ڈالا۔ بورے والا میں بھی قتل کی لرزہ خیز واردات، سوئے ہوئے نوجوان کی جان لے لی گئی۔ برطانیہ میں جاری T20 سیریز بلاسٹ میں برمنگھم بیئرز کے خلاف شاہین آفریدی میچ کے پہلے ہی اوور میں 4 وکٹیں حاصل کرنے والے پہلے بولر بن گئے۔ ناٹنگھم شائر کی نمائندگی کرتے ہوئے اوور کی پہلی، دوسری، 5ویں اور 6ٹھی گیند پر وکٹیں لیں۔ سویڈن میں قرآن کریم کی بے حرمتی پر سویڈن میں مقیم مسلم کمیونٹی میں شدید غم و غصہ۔ اسٹاک ہوم میں شاہی محل اور سویڈش پارلیمنٹ کے سامنے باجماعت نماز جمعہ کی ادائیگی۔ احتجاج میں خواتین اور بچوں سمیت دنیا بھر سے تعلق رکھنے والے مسلمانوں کی بڑی تعداد کی شرکت۔ مذاہب کی توہین کے خلاف قانون ساز قرآن پاک کا سویڈش ترجمہ مقامی سویڈش کمیونٹی میں تقسیم کیا گیا۔ ادھر صدر مملکت عارف الوی کی سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کی شدید مذمت۔ کہا اس دردناک واقعے سے اربوں مسلمانوں کے جذبات کو شدید ٹھیس پہنچی ہے۔ کینیا میں ٹریفک حادثہ، 50 افراد ہلاک، 30 سے زائد زخمی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق تیز رفتار ٹرک کنٹرول کھو جانے کے باعث سٹاپ پر کھڑی مسافر بسوں سے ٹکرا گیا۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ، شدید بارشوں کے باعث امدادی کارروائیوں میں بھی مشکلات کا سامنا۔ ہالی ووڈ فلم لٹل مس سن شائن میں بہترین اداکاری کی بدولت آسکر ایوارڈ حاصل کرنے والے اداکار ایلن آرکن 89 برس کی عمر میں چل بسے۔ ایلن آرکن کو بہترین اداکاری پر ایمی ایوارڈ، گولڈن گلوب اور SAG ایوارڈز کے لیے بھی نامزد کیا گیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک پر کلک کریں۔ عید الاضحیٰ پر قربانی کے لیے احتیاطی تدابیر۔ قربانی کرتے وقت صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھیں۔ تجربہ کار شخص سے جانور ذبح کروائیں۔ جانور کو احتیاط کے ساتھ زمین پر گرائیں۔ جانور ذبح کرتے وقت اپنے آپ کو زخم لگنے سے بچائیں۔ قربانی کرتے وقت تمام اسلامی اصولوں کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ قربانی کے بعد خون پر چونا ڈالیں۔ قربانی کے علائشوں اور باقیات کو کھلی جگہ پر نہ ڈالیں۔ جانوروں کے فضلے اور علائشوں کو محفوظ طریقے سے تلف کریں۔ گندگی پھیلانے سے گریز کریں اور حکومتی ہدایات پر عمل کریں۔ احتیاط اور صفائی سب سے اہم ہے۔ اپنے ملک کو صاف رکھیں اور پاکستان کو بدلیں بول کے ساتھ۔ بول کی صفائی مہم کا حصہ بننے کے لیے ابھی اس نمبر پر رابطہ کریں 0337 0310 377 تاکہ بول آپ کی شکایات متعلقہ اداروں تک پہنچا سکے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔